4 शबान अमीर कायनात दे वेड़े दा मंजर केड़ा बनया। खुशबेर ते मुर्तज़ाए, खुशबेर ते मुर्तज़ाए, क्यों अब्बास आ गया है। बोलो जेड़े बोल सकते हो जश्न दे इख्तिताम विच नारे हैदरी। खुशबेर ते मुर्तज़ाए, अब्बास आ गया है। भैणी दे मान वध गए, भैणी दे मान वध गए, क्यों अब्बास आ गया। जिंदगी दराज होवन भैणी दे मान वध गए, अब्बास आ गया है। 4 शबान अमीर कायनात दा वेड़ा मंजर केड़ा है। अज वेड़े पीर अली दे खुशियां दी घड़ी है। अज वेड़े पीर अली दे खुशियां दी घड़ी है। क्या बिनते अली हठाते गाजी कुचाई खड़ी है। बाजू बीरा दे झुम के, बाजू बीरा दे झुम के, बिनते अली अलाया, अब्बास आ गया। जिंदगी दराज होवे मौला अब्बास दुनिया ते आए। हसनैन शरीफैन दौड़ दे मां दे कोल आए। तुम्हें बिरावा हसनैन भी भिरानू, कैसा मंजर उसी जदा हुसन हुसैन बादशाह के मौला गाजी ने चाहे उसी। तवज्जो मेरे पास है। हसनैन भी भिरानू हाना ले आके लाया, पेशान चुम के गाजी दी दुए वीराए अलाया। क्या बाबे दी शबी गाजी, बाबे दी शबी गाजी, अब्बास आ गया। बाबे दी शबी गाजी, अब्बास आ गया। भाई हुण हाथ बुलंद करे वो बंदा जिससे सरकारे वफा दा अलम नसब है। मैं तुस हाथ बुलंद करे सो तईद करे सो तो मैं शेर सुनाता। 4 शबान जगते अब्बास आ गए, गैरत शनास आ गए। जगते अब्बास आ गए, गैरत शनास आ गए। पानी दी प्यास आ गए, गरीबां दी आस आ गए। रल मिल के नारा लाओ जा, रल मिल के नारा लाओ जा, क्यों अब्बास आ गया। मैं पहले याद है हम भी खुशामद नहीं आती। इस साल में तो बड़ी दुआ की थी। क्यों की थी? 31 मई आई, 18 जेठ आई। यकीनन मैं हाफजाबाद हम इस साइड ते पूरे मुल्क मातमदारी सबीला 10 मुहर्रम का दिन बने हुए आई। और मैं अपने ज़िले चो निकलिया ना, मैनू एक मजलिस थोड़ी नजर आई। मैं बड़ी दुआ दी थी। कितनी काबिश है बानी का काम होता। फर्श अल्लाह बिछावना, आवना ज़दार आप होंदा, ज़दार आप ही ना आवे तो दे नसीब है। थोड़ी विछी हुई आई। 10 मुहर्रम इमाम बारगाह हुसैनिया बड़ी हो जाए। मेरी दुआ है मालिक इन्हों हमेशा कायम दायम रखे। मालिक इन्होंने वालिद में सेहत वाली जिंदगी अता फरमावे। बिरावत जो सलामत रहें, सदाबाद रहें बिरायन। ते मेरा दिल है मैं एक 15 शबान पढ़ के टिकट का जोड़ा है वो करना है। सुनाइए जी कसीदा। वो कलंदर शाह तो सजाद शाह शुमारी की गल करें पिया तो मैं अपनी गल करें पिया। थोड़ा जिहा चेहरा ना एवं खिला, थोड़ा जी होर और मेरे को पेज का सही कोई ना, मैं थोड़े होर थोड़ा जिहा एक नारा सुनाओ तो मैं कसीदा सुनावा। सफदर थोड़ा जिहा तू हंस
میں ان در ویدہ ہی نہیں، میں تی در وینا میں اپنے ناٹ ٹیٹ کرے نا سور نہ بھولے سے صفدر یہ اپنے چاچے دا پترے نا پہلے ساؤنڈ دی ابتدا رکھی ہون ماشاءاللہ ویکھو بھائی تھوڑا جی ویکھ ایک سید ہے ایک سید ہے ایک سید ہے سناوا ایک سید ہے وہ سونا ہے 15 شعبان کو آیا ہے زندگی درالو میں بھائی میرے نار رل دیں آمنے تسا ہاں ایک سید ہے وہ سونا ہے 15 شعبان کو آیا ہے ایک سید ہے وہ سونا ہے اے اونچا نعرہ حیدری آخری شیر دعا وہ سونا ہے 15 شعبان کو آیا ہے ایک سید ہے وہ سونا ہے 15 شعبان کو آیا ہے او سید کو نیمڑی نے بسم اللہ پڑھ کے جایا ہے زندگی درازوں میں آئی ملندہ ساتھیوں چلا رہا ہے لوری ایک سید ہے وہ سونا شیر بول کے آخری شیر تے دعا اٹھو شاہ جی ٹکٹ دا انتظام کرو بندے بلا لو میں پڑھ رہا جڑا 15 شعبان نو آیا او تا منظر سنا رہا اون دا جلوہ ہے نورانی اون دی روشن ہے پیشانی اون دا چہرہ ہے قرآنی اون دا چہرے تو پہ دسدا ہے رب اپنا نور اون دا چہرے کوئی پرواہ نہیں کل واسطے تیار ہوئے سی پھٹ سی تا تیار ہو سی آخری شہر سناوا صفدر بھائی ٹکٹ الو آوڑا کیا مندے ٹکٹ واسطے ایسا ہی ہے اچھا چلو بھائی آخری شہر سارے داد اپنے پیروں تے کھلو کے دیونی کیونکہ سرکار امام زمانہ دا قصیدہ پڑھ رہے ہیں بھائی انہوں دا چہرہ بندہ دنیا کا ہے چہرہ ملایا جاندہ نہ کوئی آدھے مامے تے نانے تے دادے تے مامے آدھے نہ بندے